वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ आज एहतसाब अदालत में पेश हो चुके हैं। मुकदमे की समाअत जारी है और इस समाअत में हाज़िरी के लिए कैप्टन रिटायर्ड सफदर भी वहीं पर मौजूद हैं। मुकदमे की समाअत बाकायदा तौर पर शुरू हो चुकी है, बल्कि समाअत शुरू होने के बाद 15 मिनट का वक्फ़ा भी हो चुका है और इसी हवाले से हमने आपको आगाह किया। आज साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ पंजाब हाउस से रवाना हुए और पहुँचे एहतसाब अदालत। उन्होंने पेश होने से कबल मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत भी की है और उन्होंने कहा कि मुझे दहशतगर्द और लोड शेडिंग ख़त्म करने की सज़ा दी जा रही है और उन्होंने इस्तफसार किया, सवालात पूछे। कहा क्या ये करप्शन केस है, किसी से किकबैक्स वसूल किए या ठेके में पैसे लिए, ये उनका पूछना था। उन्होंने कहा कि मुझे समझ नहीं आती कि किस चीज़ के लिए पेशियां भुगत रहे हैं, ये कहना था नवाज शरीफ का। उन्होंने कहा कि मुल्क में रिकॉर्ड तरक्की हुई और चंद रोज़ में तरक्की में इजाफा हुआ है, हमने पाकिस्तान की मईशत को ठीक किया। उन्होंने कहा कि स्टॉक एक्सचेंज तारीख में कभी इतनी बुलंद सतह पर नहीं गया जितना उनके दौरे हुकूमत में गया है। ये उन्होंने आज बातचीत की और उन्होंने ये भी कहा कि जरदारी साहब मुझे गालियां नहीं दे रहे, किसी को खुश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने भी कहा कि ये केसेस करप्शन के नहीं हैं। बिल्कुल, अभी तक हाई कोर्ट के फैसले की कॉपी क्योंकि मौसूल नहीं हुई है, लिहाजा वो कॉपी जज साहब की जानिब से मंगवाई गई है और इसीलिए समाअत में 15 मिनट का वक्फा लिया गया है। अदालत ने हाई कोर्ट के फैसले की नकुल तलब कर ली है और इस हवाले से क्या अपडेट्स में बात कर लेते हैं नुमाइंदा अब तक रेहान दश्ती से। रेहान, बताइएगा। जी, एहतसाब अदालत में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और कैप्टन रिटायर्ड सफदर और मरियम नवाज इस वक्त एहतसाब अदालत में मौजूद हैं और एहतसाब अदालत में नवाज शरीफ के जो खिलाफ 3 रेफरेंसेस की समाअत आज हुई है और शुरू हुई है। नवाज शरीफ की जानिब से आज़िज़ी यकीनी बनाने के मसलके भी दाखिल कराए गए। अजीज स्टील में और फ्लैगशिप इन्वेस्ट रेफरेंसेस में मसलके दाखिल कराए गए। एवन फील्ड प्रॉपर्टी रेफरेंस में पहले ही मसलके दाखिल कराए जा चुके हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रेफरेंसेस यकजा करके एक फर्द जुर्म आयद करने की दरख्वास्त पर कल फैसला सुनाया था और ख्वाजा आरिफ ने आज अदालत में दलाइल दिए और ख्वाजा आरिफ ने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से जो कल फैसला सुनाया गया था रेफरेंसेस को यकजा करने के लिए। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो कमरे अदालत में पहुंचे उस वक्त जज मोहम्मद बशीर कमरे अदालत में मौजूद नहीं थे, तो नवाज शरीफ ने गैर रस्मी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि क्या इस बात की सजा मुझे दी जा रही है कि हमने फौरन मुल्क को तरक्की दी है और सीटें कम बनाए जा रहे हैं और मुल्क को तरक्की दी जा रही है, क्या इस बात की सजा है कि कराची में मैं अमन लाया हूँ, एक वजीर आजम जिसने एटमी कुव्वत बनाया, इसको सजा दी जा रही है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का मजीद कहना था कि जरदारी साहब मुझे गालियां नहीं दे रहे, किसी और को खुश करने की कोशिश करें और किसी और को खुश करें। तो और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का मजीद कहना था कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने कहा कि केसेस करप्शन के नहीं है और क्या इस बात की सजा तो नहीं दी जा रही कि कराची में अमन बहाल किया और हमने पाकिस्तान की इकोनॉमी को ठीक कर दिया। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का मजीद कहना था कि मुझे समझ भी नहीं आ रहा कि किस बात की मुझे सजा दी जा रही है, किस लिए मुझे अदालत में बुलाया जा रहा है। और इस वक्त मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पे 3 रेफरेंसेस पे पर्दे जुर्म आयद की जा चुकी है और जबकि मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर पे जो लंदन फ्लैगशिप रेफरेंस में पर्दे जुर्म आयद की जा चुकी है। और इस वक्त जज मोहम्मद बशीर ने जो कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो फैसले की कॉपी तलब कर ली और इस वक्त एहतसाब अदालत में वक्फा है, 15 मिनट का वक्फा लिया गया है और 15 मिनट के बाद केस की दोबारा समाअत होगी। और इस वक्त जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कल फैसला सुनाया था एहतसाब अदालत की जानिब से जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जो दरखास्त थी 19 अक्टूबर को जो खारिज कर दिया था, मुस्तरद कर दिया गया था, आज उस पर बहस होगी और ख्वाजा आरिफ ने भी दलाइल दिया। ख्वाजा आरिफ ने कहा अभी तक हमें ऑर्डर की कॉपी हमें फराहम नहीं की गई, हमारे पास मौजूद नहीं है। जज मोहम्मद बशीर ने आर्डर की कॉपी मंगवाने के लिए हुक्म दे दिया और कुछ ही देर बाद जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो आर्डर की कॉपी है फराहम कर दी जाएगी और उसके बाद केस को आगे बढ़ाया जाएगा। जी ठीक है, रेहान दश्ती हमें तमाम तरह सूरत हाल के हवाले से अपडेट कर रही हैं। समाअत में इस वक्त वक्फा लिया गया है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की कॉपी है उसको मंगवाया गया है जज मोहम्मद बशीर की जानिब से और जैसे ही वो कॉपी आ जाएगी तो उसके बाद इस समाअत का दोबारा से आगाज़ कर दिया जाएगा। शरीफ खानदान के खिलाफ नैब रेफरेंसेस पर एहतसाब अदालत में 8 समाअतें हो चुकी हैं जिनमें नवाज शरीफ 2 मरतबा जबकि मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर 4 मरतबा पेश हो चुके हैं। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने
गुज़श्ता समाअत पर पेश न होने पर साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के काबिल ज़मानत वारंट जारी किए थे, जिसके बाद नवाज शरीफ कल लंदन से वतन वापस पहुंचे थे, जहां नैब की टीम ने उनसे पंजाब हाउस में अदालती समन की तामील भी करवाई थी। एहतसाब अदालत में नवाज शरीफ और इसके अलावा उनकी साहबजादी मरियम नवाज और उनके दामाद कैप्टन रिटायर्ड सफदर के खिलाफ 3 रेफरेंसेस की समाअत के जो है वो इस वक्त जारी है और जज मोहम्मद बशीर इस केस की समाअत कर रही हैं, जिस केस में आज 2 गवाहान को भी तलब किया गया है और 15 मिनट का वक्फा लिया गया है। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि अभी तक क्योंकि हाई कोर्ट के फैसले की कॉपी मौसूल नहीं हुई है, इसी वजह से इस समाअत में वक्फा लिया गया है। नवाज शरीफ ने गैर रस्मी तौर पर मीडिया के नुमाइंदों से बात की थी तो उन्होंने ये शिकवा किया था कि उन्हें सी पैक के हवाले से, इसके अलावा लोड शेडिंग ख़त्म करने के हवाले से और जो अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर किया है, इन चीज़ों की सज़ा दी जा रही है। साथ ही साथ उन्होंने ये कहा कि मुल्क में हमने रिकॉर्ड तरक्की की, स्टॉक एक्सचेंज तारीख में कभी इतनी बुलंद सतह पर नहीं गया, इसीलिए उन्होंने मुल्क की इतनी खिदमत की, लेकिन उनको इसी बात की सज़ा दी जा रही है। साथ ही साथ आसिफ जरदारी के हवाले से नवाज शरीफ ने कहा कि वो किसी और को खुश करने के लिए उन्हें तनकीद का निशाना बना रहे हैं और नवाज शरीफ की जानिब से हाजिरी यकीनी बनाने के लिए मुचलके दाखिल करवा दिए गए हैं। अल अजीजिया स्टील मिल्स और फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट रेफरेंसेस में मुचलके दाखिल करवाए गए हैं। इसके अलावा एवनफील्ड प्रॉपर्टीज रेफरेंस में पहले ही मुचलके दाखिल किए जा चुके हैं। नवाज शरीफ ने आज ये कहा कि उन्हें दहशतगर्दी खत्म करने की सजा दी जा रही है, उन्होंने लोड शेडिंग खत्म की है, सरमायाकारी वो पाकिस्तान लाए हैं, लेकिन इसके बावजूद आज उन्हें इस तरह की सजा दी जा रही है। तो उन्होंने ये शिकवा आज जब किया, उन्होंने जब मीडिया के नुमाइंदगान से बात की थी। शरीफ खानदान इस वक्त कहा जाए कि एहतसाब अदालत में मौजूद है तो यकीनन गलत ना होगा, क्योंकि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ हैं, फिर उनके साहबजादी हैं, फिर उनके दामाद हैं जो कि इस वक्त कमरा अदालत में मौजूद हैं। आज अदालत में पेशी के लिए कैप्टन रिटायर्ड सफदर पहले ही अदालत पहुंच गए थे, फिर उसके बाद साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी मरियम नवाज एक साथ अदालत पहुंचे, जबकि नैब की टीम और साबिक वज़ीर आज़म के वकील ख्वाजा हारिस भी अपनी टीम के हमरा अदालत में मौजूद हैं। नवाज शरीफ की अदालत में पेशी के मौके पर नून लीग के कारकुनान और पार्टी रहनुमाओं की भी बड़ी तादाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर मौजूद रही और जब उनका काफिला वहां से गुजरा तो इन कारकुनान ने जबरदस्त नारेबाजी की, उनकी गाड़ी पर फूलों की पत्तियां भी निछावर की और भरपूर यकजहती और मोहब्बत का इजहार इन कारकुनान की जानिब से किया जाता रहा। इसके अलावा जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं वो भी इस वक्त एहतसाब अदालत में मौजूद हैं। ख्वाजा साद रफीक, मरियम औरंगजेब, राजा जफरुल हक, परवेज रशीद, तारिक फातिमी, तलाल चौधरी, मोहसिन रांझा और आसिफ किरमानी समेत दीगर भी जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर इस वक्त मौजूद हैं और नवाज शरीफ के साथ आने वाले बाज लोगों को अदालत के बाहर रोक लिया गया था। कमरा अदालत इस वक्त खचाखच भरा हुआ है और समाअत में 15 मिनट का वक्फा लिया गया है, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की जो कॉपी है उसको जज साहब की जानिब से मंगवाया गया है। जैसे ही वो कॉपी मौसूल हो जाएगी तो उसके बाद फिर समाअत दोबारा से शुरू हो जाएगी। लेकिन जो साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के वकील हैं ख्वाजा हारिस, उन्होंने अदालत से ये कहा था कि जब तक ये कॉपी मौसूल नहीं होती है तो समाअत को मंगल तक के लिए मुलतवी कर दें। इस वक्त हमारे नुमाइंदे रेहान दश्ती हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं, उनसे हम एक मरतबा फिर बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। ये बताइएगा रेहान के यहाँ पर जो मौजूद वकला हैं, क्या उनसे आपकी बात हुई इस बारे में कि कब तक हाई कोर्ट की कॉपी जो है वो यहाँ तक पहुँच जाएगी और उसके बाद मज़ीद प्रोसीडिंग आगे बढ़ेगी? जी बिल्कुल, इस वक्त हाई कोर्ट की जो कॉपी है यहाँ नहीं पहुँच सकी है। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कल हुक्म दिया था जो यकजा करने के लिए, जो तीनों रेफरेंसेस को यकजा करने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दिया था। इस वक्त जब यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो हुक्मनामे की कॉपी है, वहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुक्मनामे की कॉपी के लिए अप्लाई करना पड़ता है। उसके लिए कुछ इंतजार करने के बाद वो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो हुक्मनामा है उसके बाद फराहम कर दी जाती है। लेकिन जज साहब की जानिब से ये हुक्म दिया गया है शायद जल्दी फराहम कर दी जाए। यहाँ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो फासला है यहाँ बिल्कुल करीब है, 5 मिनट का फासला है और बहुत करीब है साहब अदालत से। तो इस वक्त यहाँ से जब लेकर आएंगे और वहाँ अप्लाई करेंगे, अप्लाई करने के बाद उनको फराहम कर दी जाएगी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो आर्डर की कॉपी है, आर्डर की कॉपी अदालत में आज जमा करेंगे। लेकिन जब उनमें कुछ वक्त भी दरकार होंगे, जब फॉर्म फिल करेंगे, फॉर्म फिल करने के बाद जो तरीक़ेकार को फॉलो करते हुए जो अप्लाई करेंगे
کریں گے ان کے بعد ان کو فراہم کر دی جائے گی، اور جو آرڈر کی کاپی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، جب اسلام آباد ہائی کورٹ سے آرڈر کی کاپی آئے گی تو دوبارہ کیس کی سماعت بھی شروع ہوگی۔ اور اس وقت جج محمد بشیر نے یہ حکم دے دیا ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی حکم نامے کی کاپی اس وقت منگوائے۔ جو خواجہ حارث عدالت میں خواجہ حارث نے جواب جمع کرایا کہ ابھی تک ہمارے پاس اسلام آباد ہائی کورٹ کی کاپی نہیں پہنچی ہے اور ہمارے پاس نہیں ہے، اور اس وقت وقفہ لیا گیا تھا، وقفے کے بعد دوبارہ کیس کی سماعت کریں گے جج محمد بشیر۔ جی بالکل، میاں محمد نواز شریف جب کمرہ عدالت میں پہنچے تو اس وقت صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے میاں محمد نواز شریف نے کہا کہ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کس بات کی مجھے سزا دی جا رہی ہے، اور میں حیران ہوں کہ میں نے ملک کی ترقی کے لیے کام کیا ہے، میں نے سی پیک بنایا اور پاکستانی اکانومی کو بہت آگے پہنچایا، اس کی سزا مجھے دی جا رہی ہے۔ جب اس وقت میاں محمد نواز شریف کمرہ عدالت میں بولے، جب جج محمد بشیر اس وقت کمرہ عدالت میں نہیں آئے تھے تو اس وقت میاں محمد نواز شریف نے صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے یہ خیالات کا اظہار کیا۔ جی ٹھیک، اس وقت انہوں نے یہ اظہار کیا کمرہ عدالت میں گفتگو کرتے ہوئے، اور ساتھ ساتھ یہ مناظر بھی آپ کے سامنے اسکرین پر موجود ہیں۔ یہ اس وقت کے مناظر ہیں کہ جب میاں محمد نواز شریف یہاں پر پہنچے تھے، انہوں نے یہاں پہنچنے کے بعد میڈیا کے نمائندوں سے مختصر بات بھی کی ہے، اور اس کے بعد سماعت باقاعدہ طور پر شروع ہوئی، اور ابھی اس وقت انتظار ہے کہ ہائی کورٹ سے جو ہے کاپی موصول ہو جائے مقدمے کے حوالے سے، اور اس کے بعد مقدمے کا سلسلہ آگے بڑھایا جا سکے، مزید پروسیڈنگ ہو۔ دلائل کا سلسلہ بھی جاری ہے، اس وقت گواہان بھی آج ہی پیش ہونے ہیں، اور آج ہی جو ہے وہ اہم سماعت اس وقت جاری ہے۔ اہم سماعت کے حوالے سے آپ کو آگاہ کریں کہ آج ہی متوقع ہے کہ آج جو فرد جرم عائد کی گئی ہے اس پر فیصلہ بھی آج شاید محفوظ ہو یا کوئی مقدمہ آگے کی جانب بڑھے، اور اس حوالے سے بات چیت کرتے ہوئے نواز شریف نے استفسار کیا مقدمے کے حوالے سے، کہا کہ ان کو نہیں معلوم کہ کس جرم میں وہ پیشیاں بھگت رہے ہیں۔ یہی وہ شکوہ ہے جو کہ نواز شریف کی جانب سے کیا گیا ہے کہ انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ کس حوالے سے کس جرم میں وہ یہ پیشیاں بھگت رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے ملک کی ترقی کے لیے کام کیا ہے، انہوں نے لوڈ شیڈنگ کو ختم کیا، سرمایہ کاری پاکستان لائے، اس کے علاوہ امن و امان کی صورتحال کو بہتر کیا، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ انہیں اس طرح کی سزا دی جا رہی ہے۔ احتساب عدالت میں شریف خاندان کے خلاف نیب ریفرنسز کی سماعت جاری ہے، جبکہ سابق وزیر اعظم نواز شریف، ان کی صاحبزادی مریم نواز اور ان کے داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر اس وقت کمرہ عدالت میں موجود ہیں۔ شریف خاندان کے خلاف نیب ریفرنسز پر احتساب عدالت میں 8 سماعتیں ہو چکی ہیں، جن میں نواز شریف 2 مرتبہ جبکہ مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر 4 مرتبہ پیش ہوئے ہیں۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے گزشتہ سماعت پر پیش نہ ہونے پر سابق وزیر اعظم نواز شریف کے قابل ضمانت وارنٹ جاری کیے تھے، جس کے بعد نواز شریف کل لندن سے وطن واپس پہنچے، جہاں نیب کی ٹیم نے ان سے پنجاب ہاؤس میں عدالتی سمن کی تعمیل بھی کروائی ہے۔ احتساب عدالت میں اس وقت نواز شریف، ان کی صاحبزادی مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر موجود ہیں۔ اگر بات کی جائے سیکیورٹی کے حوالے سے تو آج کی سماعت کے موقع پر سیکیورٹی بھی انتہائی سخت کی گئی ہے، اور احتساب عدالت میں پیشی کے موقع پر جوڈیشل کمپلیکس کے باہر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں، پولیس کی بھاری نفری تعینات ہے۔ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ نیب نے پینما کیس کے فیصلے کی روشنی میں شریف خاندان کے خلاف لندن پراپرٹیز فلیگ شپ انویسٹمنٹ اور العزیزیہ اسٹیل ملز کے ریفرنس دائر کیے ہیں، جن میں فرد جرم بھی عائد کی جا چکی ہے، اور آج اس کیس کا باقاعدہ ٹرائل شروع ہونے جا رہا ہے۔ 15 منٹ کا وقفہ لیا گیا ہے ابھی سماعت میں، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو فیصلے کی کاپی ہے وہ ابھی موصول نہیں ہوئی ہے، کیونکہ تینوں ریفرنسز کو یکجا کرنے کی استدعا کی گئی تھی نواز شریف کے وکیل کی جانب سے، اور ریحان دشتی سے ہم بات کریں گے اور جانیں گے کہ ان کے پاس تازہ ترین اس وقت کی کیا اپڈیٹس ہیں۔ جی ریحان، بریکنگ نیوز دیتے چلوں کہ کیس کی سماعت منگل تک ملتوی کر دی گئی ہے، اور خواجہ حارث کی جانب سے یہ کہا گیا کہ عدالت میں دلائل دیا گیا کہ مجھے وقت دیا جائے، جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو آرڈر کی کاپی ہے ابھی تک مکمل مجھے فراہم نہیں کری گئی، اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو آرڈر ہے اس پر تیاری کرنے کے لیے مجھے وقت دیا جائے، اور عدالت کی جانب سے منگل تک وقت دیا گیا اور منگل تک کیس کی سماعت ملتوی کر دی گئی۔ اس وقت میاں محمد نواز شریف اور مریم نواز یہاں سے روانہ ہو گئے اور کیس کی سماعت ملتوی خواجہ کی جانب سے عدالت میں دلائل دیتے ہیں کہ مجھے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو آرڈر کی کاپی ہے ابھی تک مجھے موصول نہیں ہوا ہے، میرے پاس موجود نہیں ہے، اور عدالت میں سزا کی گئی کہ مجھے وقت دیا جائے، میں دیکھ کے جو پڑھ کے اوورآل میں دیکھ لوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا آرڈر کیا ہے اس پہ تیاری کرنے کے لیے مجھے وقت دیا جائے، اور عدالت کی جانب سے
دیا گیا اور منگل تک کیس کی سماعت ملتوی کر دی گئی. دو گواہان کے ہونے تھے لیکن آج نہیں ہو سکے. خواجہ سے عدالت نے وقت مانگنے کی سزا کر دیا اور عدالت نے منظور کر کے خواجہ عارف کو دیا اور منگل تک کیس کی سماعت ملتوی کر دی. دوبارہ منگل تک اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو عدالت میں جمع کریں گے اور اس سے بحث ہوگی عدالت میں. جی ٹھیک ہے، آج کی سماعت پہ ایک طرح سے کہا جا سکتا ہے کہ بغیر کارروائی کے ہی منگل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. ہائی کورٹ کے حکم نامے پر تیاری کے لیے مجھے وقت دیا جائے. سابق وزیر اعظم نواز شریف کے وکیل خواجہ حارث نے عدالت سے آج یہ استدعا کی، جس کے بعد اس سماعت کو اب منگل تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے. اور اس وقت نواز شریف، ان کے صاحبزادی اور ان کے داماد احتساب عدالت سے روانہ ہو چکے ہیں، واپس وہ جا رہے ہیں. سماعت اب دوبارہ منگل کے دن کی جائے گی. شریف خاندان کے خلاف نیب ریفرنسز کی سماعت منگل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. ہائی کورٹ کے حکم نامے پر تیاری کے لیے وقت مانگا گیا خواجہ حارث کی جانب سے، جو کہ نواز شریف کے وکیل ہیں، اور اب یہ سماعت منگل کو دوبارہ ہوگی. جی بالکل، منگل تک کی سماعت ملتوی کر دی گئی ہے. منگل کو دوبارہ احتساب عدالت میں یہیں پر جوڈیشل کونسل کے اس جوڈیشل کمپلیکس میں جو ہے سماعت دوبارہ سے شروع کی جائے گی. یہی سماعت ہوگی آج، کیونکہ آج سماعت میں جو تاخیر ہوئی ہے وہ ہائی کورٹ کا فیصلہ، اس کی کاپی کا انتظار رہا، وہ یہاں پر دیر سے آنے کی وجہ سے، ابھی تک نہ پہنچنے کی وجہ سے سماعت کو ملتوی کیا گیا ہے. نیب ریفرنس کی سماعت بغیر کسی کارروائی کے اب منگل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. اب یہ سماعت آج حالانکہ میاں محمد نواز شریف پہنچے بھی تھے یہاں پر، کیپٹن ریٹائرڈ صفدر بھی یہاں پہنچے تھے، لیکن کوئی نہ کوئی عذر رہا، کوئی نہ کوئی وجوہات رہیں، اور بغیر کسی کارروائی کے، بغیر کسی فیصلے کے، بغیر کسی پیش رفت کے یہ سماعت اب منگل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. یعنی کہ آج جمعے کو یہ سماعت نہ ہو سکی تمام تر انتظامات مکمل ہونے کے باوجود، اور اب جمعے کے بعد یہ سماعت اب منگل کے روز یعنی کہ آج سے 3 روز بعد یہ سماعت دوبارہ ہوگی. آج اسی سماعت کے حوالے سے میاں محمد نواز شریف جو کہ پاکستان اسی حوالے سے آئے ہیں وہ بھی پہنچے، کیپٹن ریٹائرڈ صفدر بھی یہاں پر پہنچے، دیگر لیگی رہنما و کارکنان بھی موجود تھے، اور سماعت کو اور اس کی یہاں پر پیشی کو اہمیت دی گئی، قانون کی پاسداری کی گئی. لیکن آج یہ سماعت بغیر کسی بھی کارروائی کے ملتوی کی گئی اور منگل تک کے لیے اس کو ملتوی کیا گیا ہے. بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی نیب کے 3 ریفرنسز کو یکجا کرنے کی درخواست سماعت کے لیے منظور کر لی تھی، اور عدالت نے احتساب عدالت کا 19 اکتوبر کا حکم کل عدم قرار دیتے ہوئے نظر ثانی کا حکم بھی دیا تھا. احتساب عدالت نے ریفرنسز یکجا کرنے کے لیے نواز شریف کی جانب سے دائر درخواستیں بھی پہلے خارج کر دی تھی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو اس حوالے سے حکم دیا تھا کہ اس پہ دوبارہ سے نظر ثانی کی جائے گی، تو وہی معاملہ تھا جس کی وجہ سے آج سماعت جب ابھی شروع ہوئی ہی تھی کہ فوری طور پر سماعت میں 15 منٹ کا وقفہ لیا گیا، کیونکہ ہائی کورٹ کے فیصلے کی کاپی موصول نہیں ہوئی تھی، جس کے بعد خواجہ حارث کی جانب سے یہ وقت مانگا گیا کہ انہیں اس حوالے سے وقت دیا جائے، اور عدالت نے وقت دیتے ہوئے اب اس سماعت کو منگل 7 نومبر تک کے لیے ملتوی کر دیا ہے. جب یہ سماعت شروع ہوئی تھی تو نیب کی جانب سے ضمانتی مچل کے عدالت میں جمع کروائے گئے تھے. اس کے علاوہ جو دیگر مسلم لیگ نون کے رہنما تھے، اس کے علاوہ وکلا تھے، گواہان تھے، وہ بھی کمرہ عدالت میں موجود تھے. آفتاب چودھری کی جانب چلتے ہیں اور جانتے ہیں کہ وہ ہمیں تازہ ترین کیا اپڈیٹس فراہم کریں گے. جی آفتاب چودھری، ایک یہی وجہ بنی ہے کہ اسلام آباد کے ہائی کورٹ کے جو فیصلے کی کاپی تھی وہ موصول نہیں ہوئی تھی کہ سماعت ملتوی ہو گئی؟ جی بالکل، اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو تینوں ریفرنسز کو یکجا کرنے سے متعلق فیصلہ تھا تو اسی پر ہی آج بحث ہوئی ہے. اس کی کاپی، پہلے تو اس کی کاپی عدالت میں موجود نہیں تھی، تو خواجہ حارث ایڈوکیٹ نے استدعا کی کہ جب تک فیصلے کی کاپی نہیں آتی کیس کی کارروائی کو ملتوی کر دیا جائے، جس پر عدالت نے اپنا اہلکار اسلام آباد ہائی کورٹ روانہ کیا اور کارروائی 15 منٹ کے لیے ملتوی کی کہ فوراً کاپی ہے اور کارروائی کو آگے بڑھائیں گے. لیکن فیصلے کی وہ کاپی اسلام آباد ہائی کورٹ سے موصول نہیں ہو سکی، نہیں مل سکی، جس کی وجہ سے تمام جو آج کی عدالتی کارروائی تھی اس کو آئندہ منگل تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے. اور کہا گیا، عدالت کی طرف سے یہ حکم دیا گیا ہے کہ جب تک اس تینوں ریفرنسز کو یکجا کرنے سے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ موصول نہیں ہوتا اور اس پر کوئی آرڈر پاس نہیں کیا جاتا، تو تب تک نیب کو ہدایت کی گئی ہے کہ استغاثہ کے جو گواہ ہیں انہیں نہ لایا جائے عدالت میں. پہلے یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ تینوں ریفرنسز کو یکجا کرنا ہے یا نہیں کرنا. جب یہ فیصلہ ہو جائے تو اس کے بعد پھر
इस्तगासा के गवाह अदालत में पेश किए जाए, उनके साथ रिकॉर्ड किए जाए। आज भी इस्तगासा की तरफ से, नैब की प्रोसिक्यूशन टीम की तरफ से गवाह लाए गए थे जिन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करना था, उन पर जिरह हुई थी। लेकिन इस केस की समाअत के इब्तिदा में ही ख्वाजा आरस एडवोकेट ने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तीनों रेफरेंसेस को यकजा करने का हुक्म दे दिया है और एहतसाब अदालत का जो 19 अक्टूबर का फैसला था उसे कालअदम करार दिया गया है। लेकिन अदालत ने कहा कि आपके पास तहरीरी फैसला मौजूद है, तो ख्वाजा आरस ने कहा कि मेरे पास तहरीरी फैसला नहीं है, तो जिस पर अदालत ने कहा कि जब तक तहरीरी फैसला नहीं देख लेते, उसे पढ़ नहीं लेते, इस पर कोई तबसरा नहीं किया जाता। तो 15 मिनट की कार्रवाई मुलतवी की गई। इस दौरान साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ अदालत में शहजादी मरियम नवाज, कैप्टन रिटायर्ड सफदर कमरा अदालत में मौजूद थे। तो साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने मीडिया से सर बातचीत की। कमरा अदालत में मीडिया के नुमाइंदे बार बार सवाल करते हैं, लेकिन उन्होंने मुख्तसर जवाब दिया। उन्होंने एक सवाल किया गया कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी आपके बारे में बड़े बयान दे रहे हैं, जिस पर साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने कहा कि आसिफ अली जरदारी किसी और को खुश करने के लिए ये बयान दे रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि मुझे इस बात की सजा दी जा रही है कि मैंने मुल्क में रोशनी को लाया, मैंने लोड शेडिंग का खात्मा किया, सी पैक शुरू किया, सरमायाकारी लाई, दहशतगर्दी का खात्मा किया। तो जिसके बाद जब कार्रवाई मुलतवी हुई आइंदा मंगल के लिए, तो फिर साबिक वज़ीर-ए-आज़म अपनी साहबजादी मरियम नवाज के हमरा जुडिशल कॉम्प्लेक्स से पंजाब हाउस के लिए रवाना हो गए हैं। कैप्टन रिटायर्ड सफदर भी यहाँ मौजूद हैं, वो अहाता अदालत में मौजूद हैं और मीडिया के से बातचीत कर रहे हैं। ठीक है, आफताब चौधरी, आपने हमें इस हवाले से तफसीलन अपडेट किया, आपका बहुत शुक्रिया।